बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। मिसेज़ राहिला नूरुद्दीन ने बड़ी मोहब्बत से कहा है कि तुम मेरे बेटे जैसे हो, और ये मेरा एजाज़ है जिसमें कोई शक नहीं है। ये जुमला सुन के तो मेरी वालदा को भी बहुत खुशी हुई होगी। ये एजाज़ हर किसी के नसीब में नहीं होता। मेरा रब इस मोहब्बत को और इस तरह के जो फीलिंग है, ये बहुत ट्रू फीलिंग होती है। एक बात मैंने ज़िंदगी से सीखी है कि ख़वातीन जितना सच महसूस करती हैं और जितना उनके दिल को सिंसेरिटी का और अच्छाई का इल्म हो जाता है, यानी कभी कभी तो मुझे लगता है इनके कान, यहाँ पीछे भी आँख होती है, पीछे भी एक आध कान होता है, यानी इतनी अल्लाह ने इनकी सेंसिटिविटी रखी है। वो कहती हैं कि मेरी बेटी की शादी होने वाली है और आपकी वीडियो सुन सुन के हमने बहुत लर्न किया है। इन्होंने अपनी बेटी की प्री मैरिज काउंसलिंग भी कराई, लेकिन जो मसला है वो बहुत गंभीर है। और वो कहती हैं कि हम बहुत परेशान हैं कि मेरी बेटी के डेज़ एन उसी दिन हैं जिस रोज़ शादी। तो ये बात सिर्फ वो जानती है जब मैं जानती हूँ। क्या हमें ये बात दूल्हे वालों को बता देनी चाहिए? बिल्कुल नहीं बतानी चाहिए। और ये जो आप कहते होते हैं कि इससे बड़ी इंसल्ट होती है और दूल्हे माइंड करते हैं, तो क्या करना चाहिए? मिसेज़ राहिला, खुशकिस्मती ये हुई कि चूँकि ये मसला मुसलसल आ रहा था, तो 5-6 माह पहले मैंने डॉक्टर साहब से गुजारिश की और उन्होंने अपने असातिज़ा से बात की, और उसके बाद उन्होंने कोई 2 माह पहले एक फूड सप्लीमेंट तैयार किया। और उनका टारगेट ये था कि जो जितने हज पे ख़वातीन जाती हैं वहाँ जाके उनको डेज़ हो जाते हैं तो ज़ाहिर हज ख़राब हो जाता है, उम्रे का आपका तवाफ़ ख़राब हो जाता है। वैसे तो जो फितरी चीज़ है इसको रोका नहीं जा सकता। अगर आपको याद हो तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में हज़रत आयशा इस कैफियत को उन्होंने फ़ेस किया था। और इबादत यानी ईद के मामले में भी ऐसा हो जाए तो ख़वातीन को नमाज के लिए जाने का हुक्म है। वो वहाँ बैठ जाएंगी, दुआ में शरीक होंगी, लेकिन इबादत वो नहीं कर पाएंगी। लेकिन ये जो हिकमत है ये बहुत ही शानदार चीज़ है। उन्होंने एक ऐसी शानदार चीज़ तैयार की है, उसका नाम है राहत ज़ायरा। अच्छा, अब इसका वो दूसरा वर्जन भी तैयार कर रही हैं कि उसकी ब्रांडिंग हो रही है, डिज़ाइन उसके बन गए, अभी आपको शायद पीछे वो नज़र भी आ जाए। तो ये उन बच्चियों के लिए और उन ख़वातीन के लिए है कि जो हरम में जाते हुए वो चाहती हैं कि उनके डेज़ डिले हो जाएं। तो आपको 10 दिन पहले ये रोज़ाना सुबह निहार मुँह खानी होती है, 1 चम्मच। इसमें 5 अहम आइटम्स शामिल हैं जो यूँ समझें कि मिजाज के ठंडे हैं, और इनको शरबत संदल के साथ खाना होता है सुबह और शाम को। और जितनी बच्चियों पे, ख़वातीन पे उन्होंने तजर्बा किया जो हरम जाती हैं उम्रे के लिए और उनको डिले करने के लिए, 2 केसेस में हमने उन बच्चियों पे भी इसको आजमाया कि जिनके डेज़ आ गए थे शादी वाली शब। तो अल्हम्दुलिल्लाह उसका बहुत अफाका हुआ। तो अब ये इसको राहत ज़ायरा के नाम से ये प्रोडक्ट जो है इस वक्त अवेलेबल होगा। आप अगर हरम जा रहे हैं तो जाने से पहले ये ले सकते हैं, इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी तौर पे मिसेज़ राहिला, आप अपनी बेटी के लिए अगर आप बेहतर डॉक्टर साहब से बात करना चाहें तो बिस्मिल्लाह बात कर लें, 0301 4585 405। और अगर आप ये मंगवाना चाहें, राहत ज़ायरा इसका नाम है। और जो दूसरा उसका आ रहा है वर्जन, में उसका नाम भी आपको बता देता हूँ। वो जनाब है, वो मैं आपको इंशाल्लाह कल बताऊँगा कि उसकी डिटेल मेरे पास है। मैंने एक दवा देखी, अब कहीं आगे पीछे हो गई, तो ये इंशाल्लाह मसला आपका हल हो जाएगा। अच्छा जी, ईशा कहती हैं कि सर अगर बेटे अपनी, इसका मतलब मिसेज़ ईशा हैं, ये ईशा नहीं होगा, ये तो मॉडर्न नाम है, ASIHO, आयशा के फिर ये हो सकते हैं। मिसेज़ आयशा कहती हैं कि अगर बेटे अपनी बीवियों के कहने में आकर अपनी बहनों पर खर्च करना बंद कर दें तो माँ किस तरह अपने बेटे को ऐसा करने से रोके? और अगर बेटे अपनी बहनों को, ज़ाहिर मेका है वो पेका हैं, वो नहीं देंगे तो कौन देगा? अच्छा, इस मामले में आपको मैं एक चीज़ बताऊं, मेरी वालदा अल्लाह उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम दर्जे उनके बढ़े, उन्होंने एक दफ़ा मेरी शिकायत पे, हम दोनों बैठे हुए थे, तो ये मौका मेरा ख्याल हम कहीं हरम में थे,
پاکستان میں نہیں تھے، جب سفر میں تھے تو اس وقت زیادہ دل ہمارا قریب تھا. تو میں نے کہا کہ زندگی میں میری 2 بہنیں ہیں، تو جب بھی موقع آتا ہے بہنوں کو تحفے تحائف دیتے ہیں، ابھی بہنوں کی بچیوں کی شادیاں، بچوں کی شادیاں، اس میں بھی جتنی استطاعت ہوتی ہے اس سے بڑھ کے دیتے ہیں. لیکن جب ان کے دینے کا وقت آتا ہے تو عام طور پہ یہ دل بھی آتا ہے خیال کہ انہوں نے نہیں دیا، نہ بچوں کو دیا نہ بیوی کو دیا، یا اس کی وہ ضرورت ہی نہیں سمجھتے، پر تحفہ تو تحفہ ہی ہوتا ہے. تو میری اماں نے کہا بیٹا وہ کبھی دیں یا نہ دیں، تم نے کبھی دینا بند نہیں کرنا، دل چھوٹا نہ کرنا. جب ہم نہیں ہو اچھا تب یعنی آج سے سمجھو 10 12 14 سال پہلے کی بات ہے، تب وہ اچھی صحت مند تھی، کچھ تصور بھی نہیں تھا کہ وہ گزر جائیں گی. تو انہوں نے کہا جب میں اور تمہارے بابا نہیں ہوں گے، ابا نہیں ہوں گے، تو جو گھر ہے وہ تو میکا نہیں ہوگا، میکا تو بھائی ہوتے ہیں، تو تم اس معاملے میں کبھی دل تنگ نہ کرنا. تو چونکہ یہ خود میرے ساتھ پیش آیا، اچھا میری اہلیہ اس معاملے میں اللہ کی رحمت ہے، یعنی مجھے علم نہیں ہوتا تو وہ میری بھانجیوں کو عیدی یا پاکٹ منی کے طور پہ بھی چیزیں بھیجتی رہتی ہیں، اور بعد میں جب بتاتی ہیں تو ظاہر ہے آپ کو پیار آتا ہے، اچھا لگتا ہے ماشاءاللہ. یہ اچھا اسی طور پہ بہنوں کے بچوں کی شادی پہ اس نے نان کی شک وہ الگ دلوایا مجھ سے، جو ان کو کوئی چیز دلانی تو الگ دلوایا. میرا اپنا خیال یہ ہے کہ یہ بیویاں کہنے سے یہ معاملہ نہیں رکتا، اگر ماؤں نے اپنے بچوں کو بہت پیار سے ٹرین کیا ہو، گرو کیا ہو. یعنی اگر آپ نے بیٹے کو شادی سے پہلے بتایا ہوتا کہ میرے بچے یہ جو نئی جو محبت ہوگی نا، یہ وہ جیسے پاؤں کی پزیبیں ہوتی ہے، جو چوڑی ہوتی ہے نا چھنکتی ہے، یہ نہ ہو کہ پرانی جو محبتیں ہیں اور پرانی ضرورتیں ہیں اور جو پرانے رشتے ہیں وہ اس سے ختم نہیں ہو جاتے. تو اللہ جیسے جیسے تمہیں استحکام دے گا، ماں کہے یا نہ کہے، باپ کہے یا نہ کہے، تو اپنے بہن بھائیوں پہ اچھا سارا خرچہ نہیں کرنا چاہیے. نہیں، اگر آپ اپنے اس آمدنی کا حصے اللہ بہت زیادہ دے تو بہت زیادہ دے دیں، کم دے تو اس کے مطابق حصے کریں. اس میں میجر حصہ جو ہے وہ مرد کا اپنے پہ، اپنی بچوں پہ، اپنی بیوی پہ. یہ اللہ کے رسول کا حکم ہے کہ 4تھے درجے پہ پھر آپ کے آئیں گے، ماں باپ بھی آئیں گے، بہن بھائی بھی آئیں گے، ان کو ضرور دینا چاہیے، پر اتنا دیں کہ خود آپ تنگ نہ ہو جائیں. اور جب آپ دیتے ہیں تو اللہ آپ کو اور دیتا ہے. تو بیویوں کو ہم بلیم نہیں دیتے کہ ان کے کہنے پہ رکتے ہیں. بعض دفعہ بہنیں خود رکاوٹ کا باعث بن جاتی ہیں، اپنی بدسلوکی کے باعث. بہنوں کو زبان، ایک کلائنٹ میری بتا رہی تھی کہ وہ اپنے بھائی سے جب ملتی ہیں تو ان کو وہ تانا دیتی ہیں کہ وقت بدل گیا، زمانہ بدل گیا، تم اب بھی وہی 500 دیتے ہو. تو کیا خیال ہے جب وہ سنتا ہوگا ہر عید پہ، اگر اس کے پاس پیسے زیادہ ہوں گے تو وہ 1000 2000 بڑھا دے گا، لیکن اگر وہ اسی 500 پہ، اس کا مطلب ہے اور بہت سارے اس کے ایکسپنسز عید پہ بڑھ جاتے ہوں گے. تو یہ جو تانے مار کے یا وہ والا تب بھی لوگ کم ہو جاتے ہیں. لیکن دینا چاہیے، بہنوں کو بھی دینا چاہیے، بہنوں کے بچوں کو بھی دینا چاہیے، پر اپنے بچوں کا حق مار کر نہیں. ان کے لیے الگ کما لیں، زیادہ کما لیں اور ان کو ضرور دیں. لیکن اب اجازت دیجیے، میں ہوں اختر عباس. السلام علیکم.